जिस तरीके की 70,000 प्लस मुझे जान से मारने की धमकियां आई हैं, और मैं आपको बता दूं तो भारत से नहीं विश्व भर से आ रही हैं। क्या आया है मेरे लिए? गुस्ताखे रसूल की एक ही सजा, सर तन से जुदा। क्यों? कई लोगों के मुसलसल मैसेजेस सोशल मीडिया पर बेकरारी और बेचैनी देखी जा रही है, और सब की तरफ से सवाल हमारी तरफ आते हैं कि क्या करना चाहिए, क्या करना चाहिए। कभी हुजूर पाक के नाम पर गुस्ताखी, कभी कुरान पाक को लेकर इस्लाम को, मस्जिदों को, ये पूरा का पूरा एक दज्जाली निजाम एक्टिव हो गया है। सबके सब हाथ धोकर पीछे पड़े हैं, इनका टारगेट सिर्फ इस्लाम और मुसलमान है। क्या होगा हमारा? ये पूरी ताकतें झोंक देंगे अभी हिंदुस्तान में। रूलिंग पार्टी इनकी है, हुकूमत इनकी है, डिपार्टमेंट भी इनकी तरफ से, सारी ताकत और कुव्वत, दौलत, सब सियासत इनके पास है। इन गरीब निहत्थे मुसलमानों का मुस्तकबिल क्या होगा? कुरान की आयत मैंने इसीलिए पढ़ी खुतबे के बाद। अल्लाह फरमाता है, युरीदून लियुत्फिउ नूर अल्लाहि बिअफ़वाहिहिम। कुछ खबीस ये चाहते हैं कि अपने मुंह के फूंकों से अल्लाह के चिराग को बुझा दे। लोग ये चाहते हैं कि अपने मुंह के फूंक से अल्लाह के चिराग को बुझा दे। अल्लाह का चिराग इस्लाम है, और अल्लाह फरमाता है वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही, और अल्लाह अपने नूर को मुकम्मल करके रहेगा। ये दीन पूरी दुनिया पर गालिब आकर रहेगा, चाहे तुम्हें पसंद हो या ना हो। क्या बात, बेशक बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान। नफरत में तुम कुड़ते रहो, जलते रहो, लेकिन इस्लाम की फितरत में, कुदरत ने वो लचक दी है, जितना ही दबाओगे उतना ही वो उभरेगा। ऐ मेरे गयूर नौजवानों, जो बेकरारी के आलम में जी रहे हैं, जो सरासीमगी तुम्हारे दरमियान फैली है, जो डर और खौफ के माहौल में तुम्हें आज जिस कैफियत ने मुब्तला किया है, मैं एक बात अर्ज करूंगा, कुछ नहीं होना है। इस्लाम का कुछ नहीं बिगड़ेगा, मेरे रसूल की जात का कुछ नहीं होना है। एक नुक्ता भी ऐब का मेरे आका की जात पर नहीं आना है, और ना ही कुरान का कोई हर्फ बदलना है, ना ही रब्बे जुल जलाल की ताकत और कुव्वत के एक हल्के जर्रे तक भी इन दुनिया के कमीनों को पहुंचना है। कुछ नहीं होना है। जो कुछ भी हो रहा है ये हमारे और तुम्हारे इम्तिहान का वक्त है जी। जो कुछ भी हो रहा है ये हमारी आजमाइश, वरना इस्लाम वो किसी खेती में उगने वाला छोटा पौधा नहीं है जिसे कोई भी पकड़ के हिला दे। इस्लाम उस अजीम दरख्त का नाम है जिसकी जड़ें तहतुस सरा में, शाखें औजे सुरैया पर। इसका तना तो दूर की बात, इसका पत्ता नहीं हिला सकते। और हर जमाने में इस्लाम को मुकाबिलों से, मुनकिरीन से और दुश्मनों से मुकाबला रहा है, लेकिन हर दौर में इस्लाम फलता फूलता रहा है। और आज भी कान खोल करके सुन ले वो जालिम, तुम पूरी ताकतें लेकर के भी मेरे इस दीन का कुछ न कर सकोगे। ज्यादा से ज्यादा हमारी गर्दनें मार सकते हो, ज्यादा से ज्यादा हमारे बच्चे मार सकते हो, ज्यादा से ज्यादा बिल्डोजर चला करके ये बिल्डिंगें तोड़ सकते हो, लेकिन एक बात याद रखना, एक चिराग बुझाओगे मौला 100 चिराग रोशन करेगा। बेशक 100 चिराग रोशन करेगा। और हमारा मामला तो ये है मेरे अजीजों, मैं डर और खौफ से तुम्हें निकालने के लिए बात कर रहा हूँ। डर और खौफ सुन्नियों को तो जेब देता भी नहीं जी। और जिसके निगहबान आला हजरत हो और वो अपने दर्स में ये हम सबको समझाते भी हो, खौफ न रख रजा जरा तू तो है अब्दे मुस्तफा। खौफ न रख रजा जरा तू तो है अब्दे मुस्तफा। तेरे लिए अमान है, तेरे लिए अमान है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसियत, मसलके आला हजरत, कलामे आला हजरत। अजीजों, सुन्नियों को तो डर जेब नहीं देता। और फिर मैं आखिरी जुमला ये इस डर और खौफ के लिए जो इस्तेमाल किया जाता है उसकी भी वजाहत कर दूं। हमारे बच्चे अब संभल चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने हर शहर में आज देखा है, हिंदुस्तान भर के तकरीबन 22 स्टेट में मैं तकरीबन 4-5 महीने में जाकर आया। कई शहरों में नौजवान बच्चों को मैंने देखा है कि वो मोहम्मद अरबी का शेर जिंदा हो रहा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के गुलाम और वफादार अब बेदार हो रहे हैं, इसलिए कि दुनिया
جب ڈراتی ہے تو کس بات سے ڈراتی ہے؟ موت سے ڈراتی ہے، پھانسی سے ڈراتی ہے۔ یہی چیزیں ہیں جو ڈر کی ہیں دنیا میں۔ اے میرے عزیزو، کیا آپ نہیں دیکھ رہے ان برساتی کیڑوں کو؟ کبھی مسجدوں کے باہر آ کر تلواریں لہرا کر، چاقو چھری دکھا کر ڈرائے، اور مجھے حیرت ہوتی ہے اس قوم کو یہ تلواریں لہرا کر دکھا رہے ہیں جو 1400 سال سے کربلا سنتی آ رہی ہے۔ اللہ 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 اللہ، الحمدللہ ہمارا ہر بچہ یہ جانتا ہے۔ تاج الشریعہ، توجہ، تاج الشریعہ، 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 زندہ باد، زندہ باد، اللہ اکبر، بہت اچھا ہے، زندہ باد، سبحان اللہ۔ اب آپ حضرات پوری تقریر سن لے، ہونے کے بعد سب ایک ساتھ نعرے لگیں۔ آپ لوگ نعرے زیادہ لگاتے ہیں، اور ظاہر سی بات ہے سنیوں کے ہی ہاں یہ ماحول ہے کہ نعرے تکبیر اور نعرے رسالت میں ہمارے ہاں وہ اثر ہے جس کو اقبال نے کہا تھا۔ ہاں بات سچی ہے، وہ ہمارے انہی جوانوں کا نعرہ ہے جس کے لیے اقبال کہا تھا، کفر دم توڑ دے گا ٹوٹی ہوئی شمشیر کے ساتھ۔ کفر دم توڑ دے گا ٹوٹی ہوئی شمشیر کے ساتھ، گر تم نکل آ جاؤ ایک بار نعرہ تکبیر کے ساتھ۔ ہاں یہ ہمارے نعروں کا اثر ہے۔ میں جو بات عرض کر رہا تھا آپ توجہ سے سن لیں۔ دنیا کے پاس سب سے زیادہ ڈرانے کے لیے جو چیز ہوتی ہے وہ موت ہے۔ تمہاری موت، تمہاری پھانسی، تمہاری سزائے موت، یہی تمام چیزیں ہیں۔ لیکن میرے عزیزوں، نوجوانوں، میرے بچوں، آپ سے یہ بات میں عرض کرنا چاہوں گا، موت تو آنی ہے، اس بات میں کسی کو اختلاف نہیں۔ آج یا کل ملک الموت ہمارے گھر بھی آنے ہیں۔ پاؤں رگڑ کر کے اپنے بستر پر یا ہاسپٹل پر مر جانے سے تو بہتر ہے میرے مصطفیٰ کی عزت پر قربان ہو جائے۔ اس سے بہتر موت کیا ہو سکتی ہے؟ ہاں ادھر موت آئے تو سمجھ میں نہیں آتا کوما میں آئی کہ کینسر میں آئی کہ کس میں آئی، لیکن حضور کی محبت میں آئے تو اتنا تو پکا ہے کہ روح نکلنے سے پہلے سرہانے وہ ضرور تشریف لاتے ہیں، وہ ضرور تشریف لاتے ہیں۔ تو موت کا ڈر اور موت کا خوف اپنے سینے سے نکالو، اور پھر ببانگے دہل یہ دنیا کو بتاؤ کہ اسے موت سے ڈراؤ جو جینا چاہتا ہے، جسے جینے کا شوق ہے اسے موت سے ڈرانا چاہیے۔ اور ہم تو روز رات اس انتظار میں سوتے ہیں کہ اگر روح نکلی تو میرے مصطفیٰ کا دیدار ہو جائے۔ ہم قبر میں بھی جاتے ہیں تو نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دیدار کی غرض لے کر کے جاتے ہیں۔ بہرحال جو بات میں عرض کر رہا ہوں وہ توجہ سے سنیں کہ اسلام کا کچھ نہیں بگڑے گا، قرآن کا کچھ نہیں، رسول پاک کی ذات کا حال تو یہ ہے، یہ ہزار بھونکتے رہیں کچھ نہ ہونا ہے، رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا، رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا، پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے، یا رسول اللہ تو گھٹائے سے کسی کے نہ گھٹا ہے نہ گھٹے گا، جب بڑھائے تجھے اللہ تعالیٰ تیرا، مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آدھا تیرے، نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا۔ حضور پاک کی ذات کا بھی یہ کچھ نہ کر سکیں گے، لیکن اتنی بات ضرور ہے کہ تمہارا اور ہمارا امتحان ہو رہا ہے۔ یہ جو حالات پیدا ہوئے، اسلام ختم نہیں ہونا ہے، نہ قرآن کو اور نہ ہی رسول پاک کی سیرت کو، یہ سب برقرار رہیں گی چیزیں، لیکن تمہارا اور ہمارا امتحان ہے۔ ظالموں کو گردن پر ہمارے مسلط کیا جاتا ہے، دشمنوں کو ہمارے اوپر مسلط کیا جاتا ہے ہمارے امتحان کے لیے۔ اب ان کا انجام کیا ہوگا وہ تو دنیا دیکھے گی، لیکن اے میرے عزیزو اس امتحان کی گھڑی میں اب یہ دیکھا جائے گا کہ بغیر صرف اور صرف ٹوپی اور داڑھی کے نام پر مسلمان ہے یا پھر حقیقت میں اپنی جان سے حضور کے لیے قربان ہے۔ ہاں اب یہ سب آپ کو ایک سال کے اندر دیکھنا بڑے بڑے چہرے سامنے آنے لگ جائیں گے۔ یہ امتحان کی گھڑی اس لیے آئی ہے کہ یہ پتہ لگ جائے کہ اس جماعت میں کتنے کھرے ہیں اور کتنے کھوٹے ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ناموس کے لیے
قرآن کی عظمت کے لیے اور اسلام کی بلندی کے لیے ان حالات میں وہی ڈٹا رہے گا، وہی جمع رہے گا جو کھڑا ہوگا، اور جو اندر سے کھوٹا ہے وہ جلدی سے پارٹی بدل لے گا۔ ہاں آج پارٹی بدلنے کا زمانہ ہے، فوراً ادھر گنگوتری میں چلے جائیں، نہا لیں اور سب گناہ پاک ہو جائیں گے ان کے عقیدے کے اعتبار سے۔